बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वाला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद वाला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैका या मुहम्मद नूरुम मिन नूरिल्लाह। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हज़रत बशीर गफ़ारी से रवायत, फरमाया तो क्या करेगा जिस दिन लोग खुदाए रब्बुल आलमीन के सामने 300 साल तक खड़े होंगे। क़यामत के दिन तंगी से बचने के लिए लोग तरह तरह के हीले बहाने असबाब ज़राए तलाश करेंगे। तो क्या करेगा जब 300 साल तक खड़े रहेंगे, ना कोई ख़बर आसमान से आएगी, ना कोई हुक्म किया जाएगा। हज़रत बशीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे, अल्लाह ही मददगार है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो, जब तुम बिस्तर पर जाओ तो अल्लाह तबारक व ताला से क़यामत के दिन की तकलीफ़ों से और हिसाब की बुराई से पनाह मांगा करो। अल्लाह तबारक व ताला के सामने क़यामत के दिन की तकलीफ़ों और हिसाब की बुराई से पनाह मांग लिया करो। अहादीस की कुतुब सुनन अबू दाऊद और दीगर किताबों में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन खड़े होने की जगह की तंगी से पनाह मांगा करते थे, इसलिए कि वहाँ ये कैफियत होगी। सूरज के बारे में सवा नेज़े पे होगा, ज़मीन तांबे की होगी, गर्मी की शिद्दत इतनी होगी कि इंसान अपने ही पसीने में इस कानों की नरमी तक लो तक डूबा हुआ होगा। कोई फिर याद रस नहीं हुआ सिवाय अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद से रवायत है कि 40 साल तक लोग सर ऊंचा किए खड़े रहेंगे, कोई बोलेगा नहीं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से है कि 100 साल तक खड़े रहेंगे। मुख्तलिफ़ किताबों के मुख्तलिफ़ अहादीस के मुख्तलिफ़ रावियों के मुख्तलिफ़ अक़वाल हैं, लेकिन खड़े रहना 100 साल हो, 300 साल हो, 40 साल हो, लेकिन वो तंगी, वो साथ, वो घड़ी 1 मिनट की भी बड़ी सख्त होगी। वो 300 साल का अरसा हो या 40 साल का अरसा हो या 100 साल का हो। अबू दाऊद और नसाई इब्न माजा में है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को उठकर तहज्जुद की नमाज को शुरू करते तो 10 मरतबा अल्लाहु अकबर फरमाते, कहते, पढ़ते। 10 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह कहते, 10 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह कहते। अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह 10-10 मरतबा ये आप फरमाते, पढ़ते। और फिर ये दुआ पढ़ते, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वहदिनी वरज़ुक़नी व आफ़िनी। इस दुआ को अगर 2 सजदों के दरमियान पढ़ा जाए, वुज़ू के वक्त पढ़ा जाए और बिस्तर पर जाकर पढ़ा जाए तो अल्लाह तबारक व ताला इसके पढ़ने की वजह से उस तंगी वाले मकाम से क़यामत के दिन जो 300 साल, 100 साल या 40 साल का अरसा बतलाया गया है, उसकी तंगी से इंसान बच जाएगा, अल्लाह तबारक व ताला की पनाह में आ जाएगा। तो तहज्जुद के वक्त उठिए, अपने रब के साथ एक रिश्ता कायम किए जो खालिक और मखलूक का है।
اس کو اپنا خالق، اپنا مالک، اپنا رازق، اپنا سب کچھ جان کر اس شب کی تنہائی میں اس سے باتیں کیجیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے، اگر رب سے باتیں کرنا چاہو تو نماز پڑھو، اور اگر یہ چاہو کہ رب مجھ سے باتیں کرے تو پھر قرآن پڑھو۔ تہجد کی نماز کی وہ فضیلت ہے، یہ وہ لاڈلی نماز ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہر چیز اپنے حق میں لکھوا لیں، فیصلہ کروا لیں، رزق کا، بخشش کا، تنگی سے نجات کا، ہر برائی سے نکلنے کا ایک اسٹام لکھوا لیں۔ یہ بالکل پکی اور حقیقت بات ہے کہ فرض نمازیں تو ڈنڈے کے زور پہ ہیں، اس کا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مجبوراً یا اطاعتاً جیسے بھی پڑھتے ہیں وہ تو پڑھنا ہی پڑھنا ہے۔ ارکان خمسہ، ان سے کسی قسم کی بھی رخصت، خلاصی۔ لیکن یہ جو نوافل نمازیں ہوتی ہیں، نوافل ہوتے ہیں، مستحبات ہوتے ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب کا وہ ذریعہ ہوتے ہیں کہ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ سے دوستی کر لیتا ہے۔ اور جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دوستی کر لی، اللہ نے جس کو اپنا دوست بنا لیا، اپنا صدیق بنا لیا، اپنا خلیل بنا لیا، اپنا چاہنے والا محبوب اور محب کا رشتہ قائم کر لیا، تو ان تمام مصیبتوں سے بچ جاتا ہے، ان تمام آفات و بلیات سے نکل جاتا ہے، مستجاب الدعوات بن جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو دعا کرتا ہے نا، اللہ اس کی دعا کو رد نہیں کرتا، لیکن شرط یہ ہے کہ اس کے ساتھ وہ تعلق، وہ رشتہ قائم ہو جائے جس رشتے کی بنا پر اللہ تبارک و تعالیٰ یہ سب کچھ عطا کرتا ہے۔ اس لیے جب بھی آپ تہجد کے وقت اٹھیں، 10 مرتبہ ایک تسبیح اپنی ہمت، اپنی گنجائش کے مطابق اللہ اکبر اللہ اکبر، اس کی کبریائی کی صدا کو بلند کریں، اس کی حمد و تحمید بیان کریں، اس کی تمجید بیان کریں، الحمدللہ، سبحان اللہ، اور پھر استغفر اللہ کی ایک تسبیح پڑھیں، نہیں تو 10 مرتبہ تو کم سے کم پڑھیں ہی پڑھیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 100 مرتبہ استغفار پڑھتے تو ہمیں تو بطریق اولا زیادہ پڑھنی چاہیے، وہ تو گناہوں سے اس طرح پاک ہیں، ازل سے لے کر ابد تک، آلائش سے، ہر چیز سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بے عیب پیدا کیا ہے۔ تو ہمیں استغفار کی زیادہ ضرورت ہے، اور استغفار پڑھنے کے بعد پڑھیں اللہم اغفر لی، یا اللہ مجھے بخش دے، واہدنی، اور مجھے ہدایت دے، وارزقنی، اور مجھے رزق دے، وعافنی، اور مجھے عافیت دے۔ بخشش، ہدایت، رزق، روزی اور عافیت کا اللہ تبارک و تعالیٰ سے سوال کریں، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ رزق بھی دیتا ہے، بخش بھی دیتا ہے، ہدایت بھی دیتا ہے، عافیت بھی دیتا ہے۔ اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا غفور یا غفور۔ اس کو پڑھیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن کے مقام کی تنگی سے پناہ دے گا، اور پناہ مانگیں اللہ سے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنے قرب خاص میں رکھے، اور ہمارے لیے بخشش، رزق، روزی، عافیت کے دروازے کھول دے۔